देश परदेश टीवी चैनल के पाकिस्तान और दुनिया भर में बैठे नाजरीन, आपको राजा सुल्तान महमूद चौहान और फुरकान हसन राजा का सलाम। नाजरीन, सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे देश परदेश टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता जो है वो चलता रहे। तो नाजरीन, मेरे आज के मेहमान हैं नौजवान सियासी समाजी रहनुमा, बल्कि मल्टीपल डायमेंशंस की पर्सनैलिटी जो खेलों में भी बड़ा मकाम रखते हैं, बाकी ज़िंदगी के जो जितने भी शोबे हैं उनमें इनका नाम नज़र आता है। जनाब राजा सुहेल अब्बास कियानी साहब एडवोकेट, ये पीटीआई ज़िला रावलपिंडी के नायब सदर भी हैं और मेरी मालूमात के मुताबिक जो आमदा इलेक्शन हैं, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने कल हुक्म दे दिया है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन करो पंजाब और केपी के असम्बलियों के, तो पंजाब में भी इलेक्शन होने हैं सूबाई हलकों में। तो मेरी मालूमात के मुताबिक जो गुजर खान से 2 नाम PP8 ये जो हलका है उसके लिए जो 2 नाम गए हैं, चौधरी जावेद कौसर साहब और राजा सुहेल अब्बास कियानी साहब। वेलकम कियानी साहब, बहुत शुक्रिया। अगर ये मेरी मालूमात हैं, आपने मुझे नहीं बताया, लेकिन पार्टी के डिसीजन होते हैं, पार्टी आप पर एतमाद का इज़हार करती है, आपको टिकट दे देती है और आप इलेक्ट भी हो जाते हैं, फिर आपकी पंजाब में गवर्नमेंट बन जाती है। आपके हलके की क्या क्या महरूमियाँ हैं जो आप फील करते हैं एज ए पॉलिटिकल वर्कर, और आपके जहन में क्या एजेंडा है कि आपने क्या करना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले देश परदेश चैनल का और बिलखसूस आपका चौहान साहब शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमेशा जो मेरे जहन में ख्यालात हैं या सोच है, चाहे वो कौमी सतह की है या वो गुजर खान की सतह की है, उसको ऑन एयर करते हैं, उसको मतलब मौका फराहम करते हैं कि मैं अपना एक्सप्रेशन कर सकूं। तो बिल्कुल पार्टी ने जौन सा था एप्लीकेंट के तौर पे मुझे रिकमेंड किया था, तो मैं समझता भी हूँ कि जमहूरियत का हुस्न भी यही है कि एप्लीकेंट्स होने चाहिए, हर जमात में होते हैं, क्योंकि फ़र्द वाहिद तो बादशाहत होती है, जमहूरी प्रोसेस ही नहीं है। अगर पार्टी एतमाद करती है, जो आपका क्वेश्चन है, तो इंशाल्लाह जितनी मैक्सिमम कोशिश हो सकी, क्योंकि गुजर खान को अगर आप देखें कि इसमें कोई शक नहीं, गुजर खान के पास पाकिस्तान के सबसे बड़े ओहदे गुजर खान के पास आए और ये एजाज़ की बात थी सियासी इख्तलाफात से हट के। लेकिन अगर डिलीवरेंस को देखा जाए तो मेरी नज़र में बहुत सारी जगह ऐसी है जहाँ पर डिलीवरेंस बहुत कम हुई, इससे ज़्यादा होनी चाहिए थी। एजुकेशन सेक्टर में बहुत कम डिलीवरेंस हुई, हेल्थ सेक्टर में बहुत कम डिलीवरेंस हुई, और सबसे बिलखसूस जो स्पोर्ट्स सेक्टर था हमारा, क्योंकि 70% ऑफ हमारी पॉपुलेशन जो सी यूथ है, तो उसके लिए कोई ग्राउंड्स वगैरह कोई चीज़ अभी तक नहीं हो सके। तो मेरी ख्वाहिश यही होगी कि अगर पार्टी एतमाद करके मुझे टिकट देती है तो इमरान खान साहब का बयानिया तो कौमी सतह पर वो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा बयानिया है, उसके लिए तो स्टैंड करना ही करना है। उसके अलावा गुजर खान की सतह पर भी जो महरूमियाँ हैं, इंशाल्लाह उनको कोशिश करेंगे कि उसको मैक्सिमम हद तक उसको जो है गुजर खान एक मिसाली तहसील के तौर पे पाकिस्तान में जानी जाए। राज साहब, ऐसे है कि हमारा जो तहसील गुजर खान की आबादी कम व बेश 8 लाख के करीब है, और जिसमें 2 सूबाई हल्के हैं, PP8 जिसमें यहाँ पर हम बैठे हुए हैं, और PP9। PP8 ज़्यादा गंभीर हल्का है क्योंकि इसके अंदर गुजर खान शहर भी शामिल है, जिसकी कम व बेश 2 लाख की आबादी भी है, और शहरी हल्कों में तो ज़ाहिर मसाइल भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आप क्या समझते हैं, गुजर खान सिटी को आप देख लेते हैं सबसे पहले, कि गुजर खान सिटी में इस वक्त क्या क्या महरूमियाँ और कमियाँ हैं जिनको आप वो करना चाहेंगे, इम्प्रूव करना चाहेंगे? मैं समझता हूँ सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो किसी भी माशरे में फंडामेंटल्स जो उनसे हैं ना, जो बुनियादी है, वो सेहत है, तालीम है, सफाई है, ये 3-4 होते हैं जो बहुत ज़रूरी होते हैं। गुजर खान में, क्योंकि मैं बल्दिया में भी जिस टाइम रहा तो मैंने बहुत टाइम इस चीज़ पर आवाज़ उठाई थी कि पानी का जो मसला है गुजर खान में, बिलखसूस देखें ना आप, गुजर खान माशाल्लाह पूरी वर्ल्ड फेमस तहसील के तौर पे है, पाकिस्तान की भी सबसे बड़ी 2-3 तहसीलों में हम आते हैं। उसके अलावा यहाँ से आर्मी चीफ, इंटेलिजेंस चीफ, वज़ीर-ए-आज़म, सारे मतलब बड़े जो उनसे हैं वो भी ओहदे भी अल्लाह ताला ने यहाँ गुजर खान को दिए हैं। तो यहाँ पर जिस टाइम बारिश होती है तो हम बाज़ार में देखते हैं कि हमारी ख़वातीन चलने की जगह नहीं होती, बुज़ुर्गों की चलने की जगह नहीं। सीवरेज का सिस्टम बहुत ज़रूरी है, पीने का साफ़ पानी, उस पर MP जावेद कौसर साहब ने बहुत ज़्यादा वर्क किया और बहुत ज़्यादा मैं समझता हूँ बेहतरी आई, लेकिन उसमें मज़ीद ज़रूरत है हमें बेहतर करने के लिए। इंक्रोचमेंट
بہت بڑا تجاوزات کا ایشو ہے گجر خان میں اس ٹائم، اور ان سب سے بڑھ کے جو ہم فیس کر رہے ہیں اور میں سمجھتا ہوں آگے 5 سالوں میں جو بہت گمبھیر شکل اختیار کرے گا وہ پارکنگ کا ایشو ہے کہ ہمارے روڈز دیکھیں اس ٹائم پارکنگ ہے، ہمارے لنک جتنے بازار تو اسی وقت بنا ہوا ہے جی، اس وقت ہم بازار میں سے گزر نہیں سکتے، لیکن یہ آگے بہت وسٹ ہوگا. ابھی تو گاڑیاں چل رہی ہیں نا، یہ گاڑیاں بھی نہیں چل سکے گی. چوہان صاحب آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ابھی الیکشن ہونے لگے ہیں تو جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ہماری ہے یا اپوننٹس کسی جماعت کی بھی، میں کہتا ہوں سب سے پہلے بیسک شہر میں ہمیں پارکنگ پلازا بہت جگہ ہیں گجر خان. اچھا یہ آپ کی قطع کلانی ہو رہی ہے، یہ جاوید کوثر صاحب ایم پی ہمارے رہے ہیں، اور یہ میرے خیال 2-3 سال پہلے پارکنگ پلازا کی ایک پروپوزل جو ہے منظر عام پر آئی تھی. یہ جو ہمارا اڈا ہے جہاں پر راجہ عزیز صاحب کا دفتر بھی ہے، اس ایریے میں کوئی پارکنگ پلازا کی پروپوزل تھی، تو وہ پھر میچیور نہیں ہو سکی. نہیں وہ میچور نہیں ہو سکی ہے کیونکہ میں تو خیر اس میٹنگ میں نہیں تھا، لیکن جہاں پر یہ ہمارے کاریں اور کیریز وغیرہ بھی کھڑی ہیں، یہ بھی پورا ایریا ہے، سامنے بھی پورا جو بس اسٹینڈ ہے وہ بھی ساری گورنمنٹ کی جگہ ہے. تو کسی جگہ پہ بھی پارکنگ پلازا اگر ہم بنا لینا تو اس کا ایک تو ہمارا مسئلہ جو سا ہے پارکنگ ایشو ختم ہو جائے گا شہر کے اندر سے، اور اس سے بڑھ کر جو ہمارا سورس آف انکم ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی بہت زیادہ جنریٹ ہو سکتا ہے کہ اس پہ ظاہر پارکنگ فیس ہوتی ہے، تو یہ ایک سورس آف انکم جنریٹ کرنے کا بھی بہت اچھا ذریعہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ہم شہر کو ایزی بھی کر سکتے ہیں پارکنگ سے. وش یو گڈ لک جی، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. یہ معاملات آپ کی پارٹیوں کے معاملات ہوتے ہیں جی، ہم تو دعا گو ہیں، آپ ینگسٹر ہیں اور ماشاءاللہ بڑے متحرک ہیں، اور ہر شعبے میں آپ ایک نمایاں آپ کا ایک مقام ہے، اور ہم توقع کر سکتے ہیں، بلکہ ایمان اور یقین کی حد تک توقع کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو کوئی بڑی ذمہ داری ملتی ہے تو آپ یقیناً کچھ ڈیلیور کریں گے، بلکہ بہت کچھ ڈیلیور کریں گے. تو یہ تو ہوگی ہماری مقامی سیاسی معاملات اور ہمارے شہر کے مسائل یا جو بھی ہے. تو آپ چونکہ آپ ایک قانون دان بھی ہیں ماشاءاللہ، اور بڑے میچیور قسم کے قانون دان ہیں، اور قانون آپ کے گھر میں تو بہت زیادہ ہی ہے، آپ کے بڑے بھائی بھی بار کے صدر رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ گھروں میں پھر جب 2 مل بیٹھیں تو کہتے ہیں وہ تو قانون ہی ڈسکس ہوتا ہے. تو اب جو ہماری تازہ ترین صورتحال ہے کہ اسمبلیاں ڈیزالو کر دی گئیں اور اس کے بعد پھر معاملات چلتے رہے. اب سپریم کورٹ نے ایک ڈیسیژن دیا جسے متنازع ڈیسیژن کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کرائے 90 ڈیز کے اندر. آپ اسے متنازع سمجھتے ہیں؟ نہیں بالکل بھی نہیں، بڑا واضح ڈیسیژن ہے. اب وہی بات ہے کہ جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا وہ چیزوں کو متنازع کر رہے ہیں، لیکن یہ ہوگا نہیں کیونکہ ایک بینچ ہے جو فائنل بینچ، وہ 5 رکنی بینچ تھا، اس کا ڈیسیژن 3-2 سے ہے. اب یہ کہنا کہ اس سے پہلے 2 اختلافی نوٹ لکھا تو پھر اس کے علاوہ دیکھیں نقوی صاحب کو اور اعجاز الحسن صاحب کو، وہ تو حق میں تھے. تو لیکن اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے یہ دیکھیں کہ جتنوں نے اختلافی نوٹ بھی لکھا ہے انہوں نے بھی تو یہی لکھا ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن کرائیں. فرق یہ تھا وہ کہتے تھے کہ یہ آلریڈی کیس جو سا ہائی کورٹ میں ہے، تو بہتر ہے کہ انہیں کو ڈیسیژن 3 دنوں میں ان کو پابند کر لے کہ 3 دنوں کے اندر وہ ڈیسیژن کر دیں. یہ تو کسی نے بھی نہیں کہا کہ انکانسٹیٹیوشنل کہتے ہیں. ان میں ایک سوال ضرور آیا تھا کہ اس کے لیے ریزنز ہونی چاہیے کہ اسمبلی کیوں ڈیزالو ہوئی. ایک شخص کی خواہش پر اسمبلیاں نہیں ڈیزالو، 12 کروڑ کا صوبہ ہے اور ایک شخص بیٹھا ہوا ہے وہاں پر زبان ہاؤس میں، زبان پارک میں، تو وہ کہتا ہے اسمبلیاں توڑ دو. یار یہ کوئی بات ہے؟ مان لیا کہ آپ کی میجارٹی تھی وہاں پر پنجاب میں، تب یہ حکومت بنی، لیکن آپ کی جو اپوزیشن تھی وہ بھی تقریباً اسی حجم کی تھی. تو آپ کی اپوزیشن کا کم و بیش 6 کروڑ جو ووٹر ہے، آپ کے پاس کیا رائٹ ہے کہ آپ ان کو محروم کر دیں اسمبلیوں سے؟ یہ فیصلہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس میں سوال ہے. نہیں دیکھیں 2 اس میں بات ہے کہ اترمن اللہ صاحب نے یہ پوائنٹ ریز کیا تھا، لیکن آئین میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہمیں دیکھنا یہ نہیں ہے کہ پسند ناپسند کیا ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو کوشچن ہے سپریم کورٹ کے پاس آیا وہ آئین ہے کہ آپ نے 90 ڈیز میں الیکشن کرانے ہیں. اب فکس یہ کرنا تھا کہ گورنر صدر پہ پھینک رہا ہے، صدر الیکشن کمیشن پہ پھینک رہا ہے، کوئی بھی ادارہ اپنی ذمہ داری رسپانسبلٹی لینے کو تیار نہیں تھا. اب سپریم کورٹ نے فکس کرنی تھی رسپانسبلٹی. اس میں یہ کوشچن ختم ہو گیا تھا کہ آیا اس میں گڈ فیتھ اور بیڈ فیتھ اسمبلیز کو ڈیزالو کیا گیا. وہ ایک علیحدہ بات ہے، وہ بھی میں کروں گا ضرور. لیکن یہاں پر کوشچن آئین کا تھا. آئین میں بالکل واضح ہے کہ آپ نے 90 دن کے اندر الیکشن کرانے ہیں. انسان ختم ہو جاتا ہے، شخصیات میں ختم ہوتا ہے، لیکن جو ملک، کوئی بھی ملک، اس کے اندر اس کے ادارے
جو ان سے ہے وہ فنکشننگ ختم کر دیتے ہیں, اس کی جو رٹ ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, یا اس ملک کا آئین اگر کوئی امپلیمنٹیشن ختم ہو سکتی ہے, میں سمجھتا ہوں وہ بنانا ریپبلک کے طور پہ سامنے آتا ہے, پوری دنیا اس ملک کو آن نہیں کرتی. تو سپریم کورٹ نے اس آئین پہ امپلیمنٹیشن کرانی تھی, اور میرا بھی مشورہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کو بھی ہے کہ سیاست میں ہار اور جیت یہ پارٹ آف گیم ہے, لیکن آپ خدارہ آئین کے ساتھ مت کھیلیں, کیونکہ آپ آئین کے ساتھ کھیلیں گے آپ کا ملک نہیں چل سکے گا, اور خدا نہ کرے کہ بہت باری قیمت چکانی پڑے. اور دوسرا آپ کا سوال جو تھا, یہ عمران خان صاحب کی خواہش نہیں تھی. آپ بینگ اے سینئر پاکستانی, آپ بھی اگر سوچیں گے تو جتنی انسٹیبلٹی ہے, کوئی ملک آپ کو آئی ایم ایف سے لے کر آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ اسٹیبلٹی نہیں ہے. مینڈیٹ 170-80 سیٹ والا باہر بیٹھا ہوا ہے اور 80 سیٹ والا جو پرائم منسٹر بن کے بیٹھا ہے, جبکہ جمہوریت کا حسن یہی ہے. اور پوری دنیا میں اگر کسی کے پاس ایک سیٹ کی میجورٹی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عوامی مینڈیٹ جو دیا گیا ہے وہ اس شخص کو دیا گیا ہے جس کے پاس ایک سیٹ زیادہ, اور وہی رول کرتا ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں یہ ہوا رجیم چینج آپریشن میں کہ جس کے پاس نصف سے بھی کم سیٹیں تھیں پی ٹی آئی سے, اس کو اٹھا کر ایک مینپولیٹ کر کے چیزوں کو آپس میں ایک آپریشن رجیم چینج کے ذریعے ایک لیڈر کو ہٹا دیا گیا, اور اس کی جگہ ایک کمیونٹی کو اٹھا کر پرائم منسٹر بنا دیا گیا, جس کے بعد پوری دنیا میں ایک انسٹیبلٹی پیدا ہوئی. اس سے ہمارا ملک ڈیفالٹ کے بہت قریب جا چکا ہے. خان صاحب اسمبلیاں اس لیے ڈیزالو کر رہے ہیں, بار بار عدم اعتماد, ہر 6 ماہ بعد عدم اعتماد آ جاتا ہے. 3 دفعہ تو آپ کا سسٹم چینج ہوا پنجاب کے اندر, کے پی میں بھی کوشش کی گئی. تو خان صاحب نے کہا بہتر یہی ہے ان کو ڈیزالو کیا جائے, فریش مینڈیٹ کے ساتھ آیا جائے. میں جیتا ہوں, دنیا ساتھ چلے. اگر میری جگہ پی ڈی ایم جیتی ہے فریش مینڈیٹ لے کر, تو ہم اپوزیشن میں بیٹھتے ہیں, وہ ورک کریں, ان کے ساتھ دنیا چلے گی. اینڈ آف دا ڈے جو فائدہ ہے وہ پاکستان کو, پاکستان کے عوام کو فائدہ ہونا چاہیے, جس لیے اسمبلیاں ڈیزالو کی گئی. اچھا راج صاحب, ایسے ہے کہ میں تاریخ کا بھی اسٹوڈنٹ ہوں اور سیاسیات کا بھی. انتہائی معذرت کے ساتھ ہماری جو عدلیہ ہے, بڑی عدلیہ, اس کا کوئی ماضی, اس پر بڑے سارے سوالات ہیں. 1956 سے مولوی تمیز الدین کیس, بھٹو کا عدالتی قتل کیس, اور اس کے بعد پھر جسٹس ارشاد حسن خان نے پرویز مشرف کے اس کو مارشل لاء کو نہ صرف ویلیڈیٹ کیا بلکہ یہ بھی کہہ دیا کہ 3 سال تک آپ اس میں کر سکتے ہیں, اپنے قانون سازی بھی کر سکتے ہیں, پارلیمنٹ کے اختیارات بھی دے دیے. تو ان کا کوئی ماضی کو اتنا اچھا نہیں ہے. اب سوال تھا سپریم کورٹ میں ایک شخص کی نوکری کی بحالی کا, اور وہاں پر یہ سو موٹو آ گیا الیکشن کا. تو کیا یہ انگلیاں سپریم کورٹ پر نہیں اٹھیں گی کہ ہماری جو عدلیہ ہے یہ بھی سیاست کا شکار ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے سوال میں یہ جواب تھا کہ جو بھٹو کے ساتھ ہوا عدالتی جوڈیشل مرڈر کیا گیا, اور اس کے بعد مولوی تمیز الدین اور بہت سارے کیس ہیں, جنم مشرف کیس بھی ہے. تو ابھی جو آپ نے کہا ہے سپریم کورٹ کا یہ جو ڈیسیجن تھا وہ اسی بات پر ہے کہ جو ہسٹری پیچھے ہے, جو بیک ہسٹری جس پہ بہت بڑے کوشچن مارک ہے, اور جو پاکستان کے میں سمجھتا ہوں کمزور کرنے میں وہ فیصلوں کی بہت بڑی اہمیت تھی کہ انہوں نے ان ورسٹ فیصلوں نے پاکستان کو کمزور کیا. اب جوڈیشری نے, میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اب انہوں نے آ کر ایک آئینی اعلیٰ, بہت پریشر تھا جوڈیشری پہ, آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ پریشر تھا کہ الیکشن کسی طریقے سے پوسٹپون کیے جائیں ان پہ, لیکن انہوں نے کسی دباؤ کو سامنے لائے بغیر انہوں نے جو ڈیسیجن دیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری قوم کو, وکلا تو ہے ہی ہیں لیکن پوری قوم کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جب تک یہ ڈیسیجن میرٹس پہ اور آئین کے مطابق نہیں ہوں گے پاکستان کی سروائیول مشکل ہو جائے گی, جس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آئین کے تابع تمام ادارے جوڈیشری سے لے کر چاہے کوئی گورنمنٹ ہو, الیکشن کمیشن سے بھی میں کہوں گا کہ وہ آئین کے تابع چلیں, کیونکہ ملک ضروری ہے, جماعتیں ضروری نہیں ہیں. اچھا, اب یہ ہے کہ کل سے جب سپریم کورٹ کا ڈیسیجن آیا 3-2 سے آیا, اور جو حکومت ہے حکمران اتحاد وہ کہتے ہیں جی یہ 4-3 سے مسترد ہوگی, یہ جو ان کی درخواست تھی کہ 2 لوگوں نے جو کیا کہتے ہیں اختلافی نوٹ لکھا تھا وہ پارٹ ہے اس فیصلے کا. تو اس حساب سے تو ہمارے 4 ہیں اور 3 وہ ہیں, اور یہ ریجیکٹ ہوگی. چلیں نہیں مان رہے, ایک نیا آئینی بحران پیدا ہوگا. لیکن اگلا جو اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ عدلیہ کا یا سپریم کورٹ کا حکم ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کراؤ, اور وہ الیکشن کمیشن اور پریزیڈنٹ آپس میں جو بھی وہ کرتے ہیں کوئی ڈیٹ دیتے ہیں, حکومت نہیں مانتی, اور وہ جواز پیش کر رہی ہے, ابھی سے کر رہی ہے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, فوج سیکورٹی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, عدلیہ اپنا جو جوڈیشل اسٹاف ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, ہم الیکشن نہیں کرا سکتے, جائیں.
क्या होगा? ये नई अदालत हो जाएगी या कोई नई बात है बनेगी? मैं समझता हूँ कि पीडीएम के लिए तो यही है, जो कुछ वो चाहते थे, जितने उन्होंने चोरी के अपने करप्शन के केसेस ख़त्म करने थे उसमें वो कामयाब हो गया। पाकिस्तान के गरीब लोगों का लूटा हुआ खरबों रुपए उन्होंने हड़प कर लिए। उनकी पहली जिस मकसद के लिए वो आए थे वो उनकी कम अज़ कम पूरी हो चुकी है। दूसरा ये है कि वो अवाम में जाने के काबिल नहीं है, क्योंकि जो हाल उन्होंने किया हुआ इस टाइम एक सदपोश आदमी खाना एक वक्त का खाने वो से तो भी वो मुश्किल हो गया है। राजनपुर का इलेक्शन अब इसके बाद ये इलेक्शन में नहीं जा सकते क्योंकि उनको पता है इनके साथ जो होगा। लेकिन मुझे इस बात पे यकीन है कि पाकिस्तान की आवाम इनको घसीट कर इलेक्शन में लेकर जाएगी कि इन्होंने आइन पर मुकदमा करना है और इन्होंने इस बात पर तो वो अनारकी बन जाएगी ना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के पास कौन सा हथियार है कि वो कहेगी कि हर हालत में इलेक्शन कराओ, जब वो कहते हैं हम नहीं कराते जाओ। वो आज कल जो है इलेक्शन का वो उनका सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया, साथ ही आपका डॉलर जो है वो 265-70 के करीब था, वो सुना है कि 290 पर पहुंच गए। अगर वो मालियाती इमरजेंसी डिक्लेयर कर देते हैं कि हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट हो रहा है, हम इलेक्शन नहीं करा सकते, सुप्रीम कोर्ट के पास कौन सा हथियार है कि वो इलेक्शन करवाएंगे? देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने एग्जीक्यूटिव को ऑर्डर देने होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जब भी मुआशी इमरजेंसी ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, क्योंकि 90 दिन का सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर दिया है। अब अगर इस पर जो इम्प्लीमेंटेशन नहीं करेगा, अब उसके बाद ये वर्स्ट होता चला जाएगा। सज़ा इसमें कंटेम्प्ट आएगी, उसमें गवर्नर्स आएंगे, उसमें इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमीशन आएगा, उसमें लॉ मिनिस्टर आपके जितने हैं ये सारे बीच में आएंगे। तो मैं नहीं समझता कि हमारे ताकतवर हल्के भी बैठे हुए, ये किस तरह मुमकिन है कि एक मुल्क जो खित्ते के अमन के लिए और दुनिया के अमन के लिए बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम हमारा मुल्क पाकिस्तान है, ये मुमकिन ही नहीं है कि जिस टाइम सुप्रीम कोर्ट दुनिया पूरी में कोर्ट तो ऑर्डर देती है ना कि एग्जीक्यूटिव का काम है उस पर इम्प्लीमेंटेशन कराना, तो ये किस तरह मुमकिन है कि कोई जमात या गिरोह वो कहे कि हम किसी ऑर्डर को नहीं मानते, अपनी मर्जी करेंगे और तमाम इदारे खामोशी के साथ और अवाम बैठे रहेंगे, भाई ठीक है मुल्क तोड़ने दो इनको या नुकसान होने दो। ये मेरा नहीं जहन के पॉसिबल है। ये इलेक्शन में जाएंगे, ये इलेक्शन लड़ेंगे। अच्छा, तो वैसे तो ये है कि हमारी पार्लियामेंट को या गवर्नमेंट को, एग्जीक्यूटिव को तो खैर सुप्रीम कोर्ट कह सकती है कि जी जिस तरह भी हो सकता है पैसे अरेंज करो, या पंजाब कोर्ट है, हाई कोर्ट है, उसको कह सकते हैं कि अपना जुडिशल का जितना भी अमला है दो। फौज को कह देंगे कि हमें बंदे दो, वो कहते हैं नहीं देते, जाओ क्या जो करना करो। नहीं, फौज नहीं गए, फौज देखे ना तमाम इदारे बाउंड हैं। फौज ने तो अपने डिफेंस मिनिस्ट्री को लेकर भेज दिया कि हम पैसे, हम बंदे नहीं दे सकते। अभी जो सुप्रीम कोर्ट का जो अभी वाज़ेह डिसीजन आया, इसके बाद आप देखेंगे कि चीज़ें चेंज होगी। उसमें एस्टेब्लिशमेंट का एक बहुत वाइटल रोल है और मुझे यकीन है कि पाकिस्तान की फ़ौज हमेशा पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए खड़ी हुई है और ये मुमकिन ही नहीं है कि वो किसी चोर एक गिरोह को बचाने के लिए खुद अपने आप को पोलिटिसाइज करेंगे या पाकिस्तान को कोई ख़तरात में डालेंगे। मेरी ज़ाती राय है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट हमेशा की तरह अपनी जुडिशरी के अहकामात जो आइन के मुताबिक वो पाबंद है उस पर इम्प्लीमेंटेशन कराने के, वो उसके साथ चलेंगे। और जितना मर्जी है पीडीएम का ये गिरोह चोर गिरोह भाग जाए, इनको इलेक्शन में जाना पड़ेगा और इनको तारीख की बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। राज साहब, मेरे पास क्वेश्चन बहुत सारे थे और बड़ा अच्छा लगता मैं अगर वो सवाल आप पर के सामने रख देता, लेकिन चूँकि वो मेरा जो प्रोडक्शन मैनेजर है वो मुझे इशारे कर रहा है कि जी टाइम ख़त्म हो गया आपका। तो आपका बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह अज़ीज़, अब तो ज़ाहिर है पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ चलती रहेंगी इंशाअल्लाह, और आपसे अच्छा लगता है, यंग आदमी हैं तो मैं एंजॉय करता हूँ ऑनेस्टली। आपको तारिक अजीज़ भट्टी साहब दोनों को का इंटरव्यू करके मैं अच्छा लगता है मुझे, बाकी तो खैर मोहब्बत है। अच्छा, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमें नाज़रीन इजाज़त दीजिए। बड़ा मुख्तसर सा ये हमारी गुफ्तगू हुई है। बहुत सारे मेरे पास क्वेश्चंस थे और बड़े हार्ड हिटिंग क्वेश्चन थे। तो उसमें वो जो मौला जट वाला किरदार अदा किया ना इमरान खान साहब ने परसों तरसों अदालत में, वो भी बड़ा आपको आप वो भी क्वेश्चन। अच्छा, वो क्वेश्चन मेरे पेंडिंग रह गया, वो मेरा क्वेश्चन पेंडिंग है। मौला जट और लश्कर पूरा और वो मौला जट नहीं था, वो लीडर के साथ मोहब्बत है जिसमें हम शामिल। तो वो सवाल मैं पेंडिंग रख रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपसे इंशाअल्लाह मुलाकात होगी दोबारा। तो जनाब राज साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे टाइम दिया। थैंक यू वेरी मच जी। खुदा हाफिज़।